أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. हमजा ज़बर बा, अब हमजा ज़ेर बा, इब हमजा पेश बा, उब, अब, इब, उब। हमजा ज़बर ता, अत, हमजा ज़ेर ता, इत, हमजा पेश ता, उत, अत, इत, उत। हमजा ज़बर सा, अस, हमजा ज़ेर सा, इस, हमजा पेश सा, उस, अस, इस, उस। हमजा ज़बर जीम, अज, हमजा ज़ेर जीम, इज, हमजा पेश जीम, उज, अज, इज, उज। हमजा ज़बर हा, अह, हमजा ज़ेर हा, इह, हमजा पेश हा, उह, आह, इह, उह। हमजा ज़बर खो, अख, हमजा ज़ेर खो, इख, हमजा पेश खो, उख, अख, इख, उख। हमजा ज़बर दाल, अद, हमजा ज़ेर दाल, इद, हमजा पेश दाल, उद, अद, इद, उद। हमजा ज़बर ज़ाल, अज़, हमजा ज़ेर ज़ाल, इज़, हमजा पेश ज़ाल, उज़, अज़, इज़, उज़। हमजा ज़बर रो, अर, हमजा ज़ेर रो, इद, हमजा पेश रो, उर, अर, इद, उर। हमजा ज़बर ज़ा, अज़, हमजा ज़ेर ज़ा, इज़, हमजा पेश ज़ा, उज़, अज़, इज़, उज़। हमजा ज़बर सीन, अस, हमजा ज़ेर सीन, इस, हमजा पेश सीन, उस, अस, इस, उस। हमजा ज़बर शीन, अश, हमजा ज़ेर शीन, इश, हमजा पेश शीन, उश, अश, इश, उश।
همزة زبر صاد أص همزة زي صاد إص همزة بيش صاد أص أص إص أص همزة زبر ضاد أض همزة زي ضاد إض همزة بيش ضاد أض أض إض أض همزة زبر طا أطا همزة زي طا إطا همزة بيش طا أطا أطا إطا أطا همزة زبر ظا أو همزة زي ظا إظ همزة بيش ظا أو أو إو أو همزة زير عين أع همزة زبر عين أع همزة زير عين إع همزة بيش عين أوع أع إع أوع همزة زبر غين أو همزة زير غين إو همزة بيش غين أو أو إو أو همزة زبر فا أف همزة زي فا إف همزة بيش فا أف أف إف أف همزة زبر قاف أقو همزة زي قاف إيقو همزة بيش قاف أقو أقو إيقو أقو همزة زبر كاف أك همزة زي كاف إك همزة بيش كاف أك أك إك أك همزة زبر لام ال همزة زي لام إل همزة بيش لام أل ال إل أل همزة زبر ميم أم همزة زير ميم إم همزة بيش ميم أم إم همزة زبر نون أن همزة زير نون إن همزة بيش نون أن أن إن أن همزة زبر ها أه
हमजा ज़ेर हा, इह। हमजा पेश हा, उह। आह, इह, उह। हमजा ज़बर हमजा, आ। हमजा ज़ेर हमजा, इ। हमजा पेश हमजा, उ। आ, इ, उ।